बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं यहाँ एक ऐसी तहरीक के बारे में चंद बातें अर्ज़ करना चाहता हूँ जो दौलत उस्मानिया की आखिरी दौर में इस वक्त बर्पा हुई जब पूरा यूरोप और दुनिया कुफर इस्लाम के खिलाफ बरसर पैकार था और आलम इस्लाम की हिस्से बखरे करने की सबील कर रहा था। यह तहरीक अरब के इलाका नजद में शुरू हुई और उसने दुनिया की सियासत और मजहबी अफकार पर दूर रस असरात मरतब किए। तहरीक वहाबियत के नाम से मरूफ होने वाली इस तहरीक के बानी अरब के मशहूर आलम दीन शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब बिन शेख सलमान हैं। शेख ने 1115 हिजरी के मुताबिक 1703 ईस्वी में रियाज के शुमाल में वाक़ एनिया नामी शहर में जन्म लिया। बहरुल्लाह हज़ारवी अपनी किताब अब्दुल अज़ीज़ बिन अब्दुर्रहमान आल सऊद में लिखते हैं, शेख मोहम्मद के दादा का नाम शेख सलमान बिन अली था। वो नजद के मशहूर आलम थे और हम्बली फ़िक़ा के अज़ीम उलमा में उनका शुमार होता था। वो फतवा भी जारी करते थे। उन्होंने बेशुमार तलबा को दीनी तालीम के जेवर से आरास्ता किया। बहरुल्लाह हज़ारवी के बकौल शेख मोहम्मद के वालिद मोहतरम का नाम अब्दुल वहाब था। वो भी काजी के मनसब पर फैज़ थे। गोया शेख मोहम्मद एक इल्मी घराने में पैदा हुए जो मजहबन हम्बली और मशरबन सूफ़ी थे और अपने इलाके में कदर की निगाह से देखा जाता था। शेख मोहम्मद ने तालीम की इब्तदा हिफ्ज़ कुरान से की। जब इनकी उम्र 10 साल हुई तो हिफ्ज़ कुरान हिफ्ज़ कर लिया। 10 साल की उम्र में हिफ्ज़ कुरान अगरचे बहुत बड़ी सआदत है, लेकिन एक अरब बच्चे का 10 साल तक कुरान करीम हिफ्ज़ करना कतन उसकी जहानत की दलील नहीं। अगर बिलफर्ज उन्होंने 5 साल की उम्र में भी पढ़ना शुरू किया हो तो 5 साल में तकमील जहानत की नहीं के बावत की दलील है। अजम में एक जहीन बच्चा 1.5 साल में कुरान करीम हिफ्ज़ कर लेता है और जो किन दिनों से 3-4 साल का अरसा दरकरार होता है। लिहाजा बहरुल्लाह हज़ारवी का यह कहना कि 10 साल की उम्र में शेख ने कुरान हिफ्ज़ कर लिया जो उनकी दयानत की दलील है, किसी तरह सही नहीं है। अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी के कौल से भी हमारी इस बात की तायीद होती है। आप लिखते हैं, मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब बेवकूफ़ और कम इल्म शख्स था और मुसलमानों की तकफ़ीर में बहुत इजलत करता था। शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब ना सिर्फ कौनदेन था बल्कि अखड़ मिजाज, गुस्ताख और मुँहफट भी था। हत्ता कि अपने वालिद ग्रामी अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह से भी उलझ पड़ता जो मज्जी खलैक थे। शेख अली तंतावी जोहरी मिस्री लिखते हैं, शेख अपने वालिद ग्रामी के हल्के दर्स में हाजिर हुआ और इन बिद्तों और मुखालिफ शरअ रसूमात का इनकार करने लगे जो इस दौर में मरवज थीं। यहाँ तक कि लोग इनके मुखालिफ बन गए। इनके वालिद ग्रामी भी इस रवैये से खुश नहीं थे। वो इनके नज़रियात से इतफाक़ नहीं फरमाते थे, लेकिन वो बाहमी सुलह व आतिशी को तरजीह देते थे और सख्ती करने को नापसंद करते थे। उन्होंने मोहम्मद को इस बात से रोका, लेकिन वो दावत व तबलीग का काम करते रहे और बिदात का इनकार करते रहे, हत्ता कि उन बाप बेटा के दरमियान तू मैं की नौबत आ गई। शेख अब्दुल वहाब अलैह रहमा किसी वजह से एनिया को छोड़कर हरीमला तशरीफ़ लाए और दर्स व तदरीस में मशगूल हो गए। शेख मोहम्मद भी हरीमला पहुँचे और अपने वालिद ग्रामी के दर्स में शिरकत करने लगे, लेकिन यहाँ भी इनके रवैये में कोई फ़र्क ना आया। वही बेबाकी और मुरवजा रसूम पर वही एतराज़ात। शेख अब्दुल वहाब अलैह रहमा ने बहुत कोशिश की कि मोहम्मद हट दर्मी की राह तर्क करके कुरान व हदीस को समझने की कोशिश करे, लेकिन इसकी शिद्दत पसंदी में कोई फ़र्क न आया। वालिद पर मोतरद रहे। असलाफ के अफकार व नज़रियात को शिरक व बुतप्रस्ती का नाम देते रहे। कुछ अरसा वालिद ग्रामी की खिदमत में गुजारने के बाद इजाज़ मुक़द्दस की राह ली, मदीना तैयबा पहुँचे और मुख्तलिफ जलील कदर उलमा के दरूस में शिरकत की। अल-जामी अल-फरीद के मुतरजम अताउल्लाह साकिब लिखते हैं, फरीज़ हज अदा करने के बाद मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ ले गए और वहाँ के मशाइख से तालीम हासिल की, जिनमें ख़ास और काबिल ज़िक्र हस्तियाँ ये हैं, शेख अब्दुल्ला बिन यूसुफ नजदी, शेख अब्दुल्ला बिन इब्राहीम, शेख मोहम्मद हयास सिंधी,
شیخ آفندی داغستانی، شیخ اسماعیل، شیخ عبداللہ، شیخ محمد افالکی، محمد حیات سندھی غیر مقلد عالم دین تھے اور ابن تیمیہ کے افکار سے بہت متاثر تھے۔ شیخ محمد ان سے بہت متاثر ہوئے اور انہی کی تقلید میں زائرین روضہ اقدس پر اعتراض کرنے لگے۔ مدینہ منورہ میں انہیں بعض صحیح العقیدہ علماء سے بھی اکتساب کا موقع ملا، جنہوں نے ان کی پیشانی سے شکاوت کی تحریر پڑھ کر یہ پیش گوئی کر دی کہ یہ شخص خود بھی گمراہ ہوگا اور دوسروں کو بھی گمراہ کرے گا۔ شیخ جمیل آفندی صدقی وہابی عراقی لکھتے ہیں، مذکورہ بالا دونوں عالم اور دونوں مشائخ جن سے شیخ محمد عبد الوہاب نے علم کی فراست قلبی سے حاصل کی، اس کی گمراہی اور الحاد کو پا لیا۔ وہ کہا کرتا تھے اللہ تعالیٰ اس شخص کو گمراہ کرے گا اور اس کی وجہ سے بہت سے بندگان خدا گمراہ ہوں گے، اور ایسا ہی ہوا۔ شیخ محمد کے والد شیخ عبد الوہاب جو علماء صالحین سے تھے اپنے بیٹے میں الحاد کو تاڑ گئے۔ وہ لوگوں کو اس سے خبردار کیا کرتے۔ اس طرح ان کے بھائی شیخ سلیمان بھی لوگوں کو محمد بن عبد الوہاب سے بچنے کی تلقین کرتے تھے۔ عالم اسلام ان دنوں چاروں طرف سے دشمنوں کے نرغے میں آ چکا تھا۔ مغربی مسلمانوں کو تقسیم کرنے کی کوشش میں تھے، جبکہ سلاطین عثمانی علماء اور صوفیہ امت کو متحد کرنے کی سبیل کر رہے تھے۔ برطانیہ اس کوشش میں تھا کہ کسی طرح اسلامی علاقوں پر اس کی گرفت مضبوط ہو جائے، سو اس نے مختلف اسلامی علاقوں میں اپنے تجربہ کار جاسوس پھیلا رکھے تھے، جو ایسے لوگوں کی تلاش میں تھے جو مسلمانوں میں منافرت کا بیج بو کر ان کو باہم دست و گریباں کر دیں اور ان کی طاقت کو ختم کر کے اپنے مقاصد میں کامیابی کی راہ ہموار کر سکیں۔ شیخ محمد بن عبد الوہاب حصول علم کے لیے حجاز مقدس کے علاوہ شام اور عراق بھی گیا۔ بصرہ میں ان کی ملاقات شیخ محمد المجوعی سے ہو گئی، جو تقلید ائمہ کا سخت مخالف اور شدت پسند عالم دین تھا۔ شیخ نے ان سے خوب استفادہ کیا اور پہلے سے کہیں بڑھ کر آزاد اور منہ پھٹ ہو گئے۔ اب وہ کسی کو خاطر میں نہیں لاتے تھے اور کہا کرتے تھے میں ابو حنیفہ سے زیادہ جانتا ہوں، بلکہ محمد بن عبد الوہاب امام ابو بخاری علیہ رحمہ کو بھی خاطر میں نہیں لاتے تھے اور کہا کرتے تھے آدھی سے زیادہ بخاری لچر ہے۔ گستاخی کی انتہا یہ کہ وہ صحابہ کرام علیہ رضوان کی شان میں بھی گستاخی کرتے تھے، نعوذ باللہ۔ شاید اس کی وجہ یہ تھی کہ امام ابن تیمیہ بھی صحابہ کرام علیہ رضوان کی غلطیوں کی نشاندہی کیا کرتے تھے اور کہا کرتے تھے حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہت سی غلطیاں کی۔ ایک روایت میں ہے علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ نے 300 غلطیاں کی، نعوذ باللہ۔ برطانوی جاسوس عالم اسلام میں ایسے لوگوں کی تلاش میں تھے، سو بصرہ میں انہوں نے شیخ محمد بن عبد الوہاب کی صورت میں گوہر مقصود پا لیا۔ ایک تجربہ کار برطانوی جاسوس ہمفرے نے شیخ محمد بن عبد الوہاب سے میل جول پیدا کیا اور ان کی خودسری جہالت اسلام دشمنی سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کی۔ اس ماہ جاز جاسوس نے اپنی کارگزاریوں کو بعد میں تحریری شکل دی، جس کو اردو کے قالب میں ڈھال کر ہمارے لیے شیخ کی شخصیت اور ان کی کارگزاریوں کو سمجھنا آسان کر دیا گیا ہے۔ اب ہم شیخ کی کہانی ہمفرے کی زبانی قلم بند کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ وہابی تحریک کس طرح کن مقاصد کے لیے مرد وجود میں آئی اور اس سے عالم اسلام کو کیا نقصانات اٹھانے پڑے۔ ہمفرے کہتا ہے 1710 میں انگلستان کی نوآبادیاتی علاقوں کی وزارت نے مجھے مصر، عراق، ایران، حجاز اور ان کے مرکز استنبول کی جاسوسی پر مامور کیا۔ مجھے ان علاقوں میں وہ راہیں تلاش کرنا تھی جن سے مسلمانوں کو درہم برہم کر کے مسلم ممالک میں سامراجی نظام رائج کیا جا سکے۔ میرے ساتھ نوآبادیاتی علاقوں کی وزارت کے نوآور بہترین تجربہ کار جاسوس اسلامی ممالک میں اس کام پر مامور تھے۔ ان دنوں جب میں ترکھان کا کام کرتا تھا میری ملاقات ایک ایسے شخص سے ہوئی جو وہاں اکثر آتا جاتا رہتا تھا۔ وہ دینی طالب علموں کا لباس پہنتا تھا۔ اس کا نام محمد بن عبد الوہاب تھا۔ وہ ایک اونچا اڑنے والا جاہ طلب وسیلہ انسان تھا۔ اس عثمانی حکومت سے سخت نفرت تھی اور وہ ہمیشہ اس کی برائی کرتا تھا، لیکن حکومت ایران سے اس کا کوئی سروکار نہیں تھا۔
मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब एक आज़ाद ख्याल आदमी था। शेख मोहम्मद के नज़दीक हनफी, शाफी, हम्बली और मालकी मकातब फ़िक्र में से किसी मर फ़िक्र की कोई ख़ास अहमियत नहीं थी। वो कहता था कि खुदा ने जो कुछ कुरान में कह दिया बस वही काफ़ी है। ये शख्स कुरान व हदीस का अच्छा मुताला रखता था और अपने अफकार की हिमायत में बुजुर्गान इस्लाम के अक़वाल व आरा को बतौर सनद पेश करता था, लेकिन कभी कभी इसकी फ़िक्र मशाहिर उलमा के ख़िलाफ़ होती थी। मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब से मेल जोल और मुलाकातों के सिलसिले के बाद मैं इस नतीजा पर पहुंचा कि बरतानवी हुकूमत के मकासद को अमली जमा पहनाने के लिए ये शख्स बहुत मुनासिब दिखाई देता है। इसकी ऊंचा उड़ने की ख्वाहिश, जहाँ तलबी, गरूर, उलमा व मशाइख इस्लाम से इसकी दुश्मनी, इस हद तक खुदसरी के खुलफा राशिदीन भी इसकी तनकीद का निशाना बने और हकीकत के सरासर खिलाफ कुरान व हदीस से इस्तिफादा इसकी कमज़ोरियाँ थीं जिससे बड़ी आसानी से फ़ायदा उठाया जा सकता था। शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब अबू हनीफ़ा की तहकीर करता था और उससे नाकाबिल एतबार समझता था। मोहम्मद कहता था, मैं अबू हनीफ़ा से ज़्यादा जानता हूँ। बहर सूरत मैंने अब्दुल वहाब से बहुत गहरा मरासिम कायम कर लिया और हमारी दोस्ती में नाकाबिल जुदाई इस्तेकाम पैदा हो गया। मैं बार बार उसके कानों में ये रस घोलता था कि खुदा ने तुम्हें हज़रत अली और हज़रत उमर से कहीं ज़्यादा साहिब सदात बनाया है और तुम्हें बड़ी फजीलत और बुजुर्गी बख्शी है। अगर तुम जनाब रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में होते तो यकीनन उसकी जानशीनी का शर्फ तुम्हें ही मिलता। मैं हमेशा पर उम्मीद लहजे में उसे कहता, मैं चाहता हूँ कि इस्लाम में जिस इनकलाब का रुनमा होना है वह तुम्हारे हाथों से अंजाम पदीर हो, इसलिए कि सिर्फ तुम ही वो शख्सियत हो जो इस्लाम को ज़वाल से बचा सकते हो और इस सिलसिले में सब की उम्मीदें तुमसे वाबस्ता हैं। मैंने मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब के साथ तय किया कि हम दोनों बैठकर उलमा, मुफस्सिरीन और दीन व मज़हब और सहाबा कराम से हट कर नए अफकार की बुनियाद पर कुरान मजीद पर गुफ्तगू करेंगे। हम कुरान पढ़ते और आयात के बारे में इजहार ख्याल करते। मेरा लाहेमल ये था कि मैं किसी तरह उसे अंग्रेज़ नवाबादियाती इलाकों की वजारत के दाम में फंसा दूँ। मैंने आहिस्ता आहिस्ता उस ऊंची उड़ान वाले खुद परस्त इंसान को अपनी गुफ्तगू की लपेट में लेना शुरू किया, यहाँ तक कि उसने हकीकत से कुछ ज़्यादा ही आज़ाद ख्याल बनने की कोशिश की। किस्सा मुख्तसर, आहिस्ता आहिस्ता मैं मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब के बदन से ईमान का लिबादा उतारने में कामयाब हो गया। इस दिन के बाद से मेरा मकसद मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब को रहबरी और पेशवाई की फ़िक्र देना हो गया। मुझे इसके कल्ब व रूह में उतर कर शिया सुन्नी फ़िरक़ों के अलावा इस्लाम में एक तीसरे फ़िरक़े की सरबराही की पेशकश को उसके लिए काबिल अमल बनाना था। मैं इस कोशिश में था जिस पौधे को सींचने में मैंने अपनी जवानी के दिन सर्फ किया, अब जितनी जल्दी मुमकिन हो सके उसके फलों से इस्तिफ़ादा करूँ। इसके बाद हम्फ्रे वापस चला जाता है और अपनी कारगुजारी हुकूमत बरतानिया को पेश करता है। हुकूमत बरतानिया उसकी कारगुजारी पर इत्मीनान का इजहार करती है और हम्फ्रे को ताकीद करती है कि मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब पर तसल्लुत नौबदियाती वजारत का सबसे अहम मसला है और वजारत ने बड़ी शिद्दत से ताकीद की कि मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब को एक मुनज़्ज़म मनसूबे के तहत इन अमूर से आगाह करूँ जिन्हें आइंदा चलकर उसे हमारे लिए अंजाम देना है। इसके बाद शेख असफ़ान जाते हैं। दूसरे बरतानवी जासूस हम्फ्रे की अदम मौजूदगी में उसका ताक़ुब करते हैं। अब्दुल करीम नामी शख्स दो ख़वातीन जासूसों के साथ शेख से मेल जोल का सिलसिला बढ़ाता है और शेख वो सब कुछ कर गुजरता है जिसकी आलम दीन से तवक्को नहीं की जा सकती, लेकिन यह सब कुछ वो जायज़ समझ कर करते हैं। उन्हें इस बात का कतई एहसास नहीं होता कि उनसे खेल खेला जा रहा है और तारीफ़ व तौसीफ़ और हमदर्दी का मकसद आलम इस्लाम में मुनाफरत का बीज बोना है। बहरहाल हम्फ्रे लिखता है, इसके बाद सेक्रेटरी ने अपनी गुफ्तगू जारी रखते हुए कहा, तुम्हें मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब के साथ बिल्कुल वाज़ेह और दो टोक अल्फाज में बात करनी है, क्योंकि हमारे अमाल असफ़हान में उससे बड़ी सराहत के साथ पहले ही गुफ्तगू कर चुके हैं और वो इन बातों को मान चुका है, मगर इस शर्त के साथ कि उस उस्मानी हुकूमत के मकामी उलमा और मुतासिब लोगों के हाथों आने वाले ख़तरात से बचाया जाए और उसकी हिमायत और तहफ़्फ़ुज़ का भरपूर इंतज़ाम किया जाए, क्योंकि इसकी दावत के ज़ाहिर होते ही हर तरफ से उसे ख़त्म करने की कोशिश की जाएगी और ख़तरनाक सूरतों में उस पर हमले किए जाएंगे। हुकूमत बरतानिया ने शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब को असले से अच्छी तरह लैस करने के बाद ज़रूरत के मौके पर उसकी मदद की तायद भी की थी और शेख की मर्ज़ी के मुताबिक जज़ीरतुल अरब में वाक़ नजद के इलाके को उसकी हकमियत का पहला मकाम करार दिया था।
شیخ کی موافقت کی خبر سن کر میری خوشی کی کوئی انتہا نہ رہی، اور میں نے سیکرٹری سے یہ سوال کیا کہ میری آئندہ کی ذمہ داریاں کیا ہوں گی، مجھے اس کے بعد کیا کرنا ہوگا، اور شیخ سے کس قسم کا کام لینا ہوگا، نیز یہ کہ میں اپنے فرائض کا کہاں سے آغاز کروں۔ سیکرٹری نے جواب دیا، نوآبادیاتی علاقوں کی وزارت نے تمہارے فرائض کو بڑی وضاحت سے متعین کیا ہے، اور ان امور کی نگرانی جنہیں شیخ کو تدریجاً انجام دینا ہے وہ یہ ہیں: نمبر 1، اس کے مذہب میں شمولیت اختیار کرنے والے مسلمانوں کی تکفیر اور ان کے مال و عزت اور آبرو کی بربادی کو روا سمجھنا، اس ضمن میں گرفتار کیے جانے والے مخالفین کو پردہ فروشی کی مارکیٹ میں غلام و کنیز کی حیثیت سے بیچنا۔ نمبر 2، بت پرستی کے بہانے بصورت امکان خانہ کعبہ کا انہدام اور مسلمانوں کو خارج حج سے روکنا اور حاجیوں کو جان و مال کی غارت گری پر قبائل عرب کو اکسانا۔ نمبر 3، عرب قبائل کو عثمانی خلیفہ کے احکامات سے سرتابی کی ترغیب دینا اور ناخوش لوگوں کو ان کے خلاف جنگ پر آمادہ کرنا۔ اس کام کے لیے ایک ہتھیار بند فوج کی تشکیل، اشراف حجاز کا احترام اور اثر و نفوذ کو توڑنے کے لیے انہیں ہر ممکن طریقے سے پریشانیوں میں مبتلا کرنا۔ نمبر 4، پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے جانشینوں اور کلی طور پر اسلام کی برگزیدہ شخصیتوں کی اہانت کا سہارا لے کر، اور اسی طرح شرک و بت پرستی کے آداب و رسوم کو مٹانے کے بہانے مکہ، مدینہ اور دیگر شہروں میں جہاں تک ہو سکے مسلمانوں کی زیارت گاہوں اور مقبروں کی تاراجی، جہاں تک ممکن ہو اسلامی ممالک میں فتنہ و فساد، شورش اور بدامنی پیدا کرنا۔ نمبر 6، قرآن میں کمی بیشی پر شاہد احادیث و روایات کی روح سے ایک جدید قرآن کی نشر و اشاعت۔ یہ ہدایات لے کر ہمفرے ایک بار پھر اسلامی ممالک کا رخ کرتا ہے۔ نجد میں وہ شیخ محمد بن عبد الوہاب سے ملتا ہے اور اپنے مشن کی تکمیل کے لیے سرگرم عمل ہو جاتا ہے۔ ہمفرے کہتا ہے، یہ بات بھی بتانا ضروری ہے کہ اس مقام پر شیخ کی دعوت کا سامان فراہم کرنے میں ہمیں 2 سال کا عرصہ لگا۔ 1143 ہجری کے وسط میں محمد بن عبد الوہاب نے جزیرۃ العرب میں اپنے نئے دین کے اعلان کا حتمی ارادہ کیا اور اپنے دوستوں کو اکٹھا کیا جو اس کے ہم خیال تھے اور اس کا ساتھ دینے کا وعدہ کر چکے تھے۔ ابتدا میں صرف اپنے خاص اصحاب اور مریدوں کے دائرہ میں چند مبہم اور غیر واضح الفاظ میں بڑے اختصار کے ساتھ اس دعوت کا آغاز ہوا، لیکن کچھ عرصے کے بعد نجد کے ہر طبقہ کے افراد کو بڑے پیمانے پر دعوت نامے بھیجے گئے۔ آہستہ آہستہ ہم نے پیسہ کے طور پر شیخ کے افکار کی حمایت میں ایک بڑا مجمع اکٹھا کیا اور انہیں دشمنوں سے نبرد ہونے کی تلقین کی۔ یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ جزیرۃ العرب میں شیخ محمد بن عبد الوہاب کی دعوت کے پھیلنے کے ساتھ ساتھ اس کے مخالفوں کی تعداد بھی بڑھنے لگی۔ ہمارے پروگراموں میں ایک پروگرام شیخ محمد بن عبد الوہاب کے دشمنوں کو پیسے کے ذریعے توڑنا تھا۔ ہمارے تنخواہ دار اب مخالفین کی صفوں میں رہ کر ہمارے لیے جاسوسی کرتے تھے اور ان کے ارادوں سے ہمیں آگاہ رکھتے تھے۔ محمد بن عبد الوہاب کی دعوت کے برسوں بعد جب 6 نکاتی پروگرام کی کامیابی کی پوری منزلیں طے کر چکا تو نوآبادیاتی علاقوں کی وزارت نے ارادہ کیا کہ اب سیاسی اعتبار سے بھی جزیرۃ العرب میں کوئی کام ہونا چاہیے۔ یہی وجہ تھی کہ اس نے اپنے اعمال میں سے محمد بن سعود کو محمد بن عبد الوہاب کے ساتھ اشتراک کے عمل پر مامور کیا اور اس کام کے لیے محمد بن عبد الوہاب کے پاس خفیہ طور پر ایک نمائندہ بھیجا تاکہ اس کے سامنے حکومت برطانیہ کے مقاصد کی توضیح کرے۔ شیخ محمد بن عبد الوہاب کی کہانی خاصی دلچسپ ہے۔ اختصار کے لیے ہم نے صرف چند اقتباسات پر اکتفا کیا۔ اگر کوئی شخص تفصیل کا شیخ ہو تو اسے ہمفرے کے اطرافات نامی کتاب پڑھنی چاہیے جو کہ اردو میں بھی دستیاب ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں یہ ایک جعلی کتاب ہے۔ بالفرض یہ جعلی بھی ہے تو اس کو پڑھ کر شیخ محمد بن عبد الوہاب کی جو تصویر نظر آتی ہے وہ اس تصویر سے مختلف نہیں جو ان کے ہم عصر اہل سنت والجماعت کی تحریروں کو پڑھ کر سامنے آتی ہے۔ ہم نے شیخ محمد کے افکار و نظریات کو بیان کیا اور ساتھ ساتھ ہمارا مقصد لوگوں کو آگاہ کرنا ہے تاکہ وہ فلاح پا سکیں۔
अल्लाह हाफिज़ नाज़रीन। मज़ीद अच्छी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन के निशान पर क्लिक करें ताकि अच्छी आने वाली मज़ीद वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। शुक्रिया।